नाज़रीन आदाब, 3 जुलाई 2022 मुताबिक 3 ज़िलहिज्जा के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मूसी रजा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाया अहम खबरों के खास हिस्से। उदयपुर में दर्जी कन्हैयालाल के कत्ल के अहम मुल्जिम रियाज अत्तारी और मोहम्मद गौस ने कत्ल से बहुत पहले बीजेपी लीडरों से राब्ता कर लिया था। बीजेपी के कई लीडरों के साथ उनकी तस्वीरें मिली हैं। कांग्रेस ने हफ्ते को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बीजेपी लीडरों के साथ मुल्जिमीन की तस्वीर भी जारी की हैं, लेकिन बीजेपी ने इस इल्ज़ाम की तरदीद की है। ताहम तस्वीर की वजह से बीजेपी को तमाम इल्ज़ामात का सामना है, क्योंकि बीजेपी ने भी तस्वीर की बुनियाद पर अपोजिशन लीडरों पर तमाम इल्ज़ामात आयद किए थे, जिसमें बीजेपी ने तस्वीर की बुनियाद पर कांग्रेस के लीडर राहुल गांधी को भी निशाना बनाया था। उदयपुर कत्ल सानहे के चारों मुल्जिमीन को जयपुर कोर्ट से निकलते वक्त वकीलों ने जमकर पीटा। मुल्जिमीन की किसी भी वकील ने पैरवी नहीं की। चारों मुल्जिमीन को NIA ने अदालत में पेश किया। और न्यूज के शरीक बानी और फैक्ट चेकर मोहम्मद जुबैर को दिल्ली के पटियाला हाउस कोर्ट ने राहत देने से इनकार कर दिया है। अदालत ने मोहम्मद जुबैर की जमानत अर्जी को खारिज करते हुए उन्हें 14 दिन की अदालती हिरासत में भेजने का फैसला लिया है। दिल्ली पुलिस ने समाअत के दौरान जुबैर की जमानत अर्जी की मुखालिफत की थी। अदालत ने इस ताल्लुक से कहा कि दिल्ली पुलिस के जरिए की जा रही जांच के दौरान जमानत देने की कोई बुनियाद नहीं है। हिंदुस्तान में मजहबी आज़ादी को लेकर अमरीकी रिपोर्ट पर मरकजी सरकार ने सख्त एतराज किया है। हिंदुस्तानी वजारत खारजा ने बैनुल-अक़वामी मजहबी आज़ादी से वाबस्ता कमीशन की इस रिपोर्ट को जानिबदाराना और गलत करार दिया है। जून में जारी इस रिपोर्ट में बाइडन इंतजामिया से हिंदुस्तान, चीन, पाकिस्तान, अफगानिस्तान और 11 दीगर ममालिक को मजहबी आज़ादी के मामले पर खास तशवीश वाले ममालिक की फहरिस्त में रखने की सिफारिश की गई थी। हालांकि ये पहली मर्तबा नहीं हुआ है। इससे पहले भी इस अमरीकी कमीशन ने इस तरह की रिपोर्ट शाये की थी। साल 2020 में ट्रंप इंतजामिया के एक आला ओहदेदार ने कहा था कि मजहबी आज़ादी के मामले पर हिंदुस्तान में जो भी हो रहा है वो तशवीशनाक है। दहशतगर्दी के इल्जाम में कैद हसनी परवीन, मोहम्मद नदीम, रईस अहमद, अब्दुल्ला और मोहम्मद फुरकान, जिन्हें बिजनौर ब्लास्ट 2015 केस में NIA ने 18 संगीन दफात में 7 मुकदमे दर्ज किए थे। एडवोकेट नजमुस्साकिब खान ने बताया कि आज स्पेशल NIA कोर्ट ने दहशतगर्दी की दफात को खत्म करते हुए कहा कि इतने सारे दफात शक की तरफ इशारा करते हैं, जबकि मुल्जिमान के खिलाफ दफा 121 और 122 यानी दहशतगर्दी जैसी संगीन दफात साबित होना नहीं पाया जाता है, लिहाजा उन्हें बरी किया गया है। उत्तर प्रदेश के जिला मथुरा की एक मकामी अदालत में 2 मसाजिद, आगरा की जहांआरा मस्जिद और मथुरा की शाही मस्जिद ईदगाह की साइंटिफिक जांच के लिए अर्जी दाखिल की गई है। ये अर्जी पहले से शाही मस्जिद ईदगाह के सिलसिले में दाखिल अर्जी के मुद्दाआन के वकील शैलेंद्र सिंह ने दाखिल की है। इस केस में सिंह के अलावा 3 लखनऊ यूनिवर्सिटी, 2 शकुंतला मिश्रा यूनिवर्सिटी और 1 देहरादून की ICFAI यूनिवर्सिटी के लॉ शोबे के तालिब इल्म मुद्दई हैं। महाराष्ट्र में उद्धव हुकूमत का खात्मा हो चुका है और बीजेपी क़यादत में नई हुकूमत तश्कील दे दी गई है। एकनाथ शिंदे ने बतौर वजीर आला और देवेंद्र फडणवीस ने बतौर नायब वजीर आला ओहदा राजदारी का हलफ भी ले लिया है। इसके बावजूद रियासत में सियासी हलचल कम होने का नाम नहीं ले रही है। ऐसे माहौल में जबकि असेंबली स्पीकर ओहदे पर तकर्रुरी के लिए सरगर्मियां जारी हैं और NDA की तरफ से बीजेपी रुकन असेंबली राहुल नार्वेकर को उम्मीदवार बनाया गया है, MVA यानी महाविकास अघाड़ी के एक फैसले ने सभी को हैरान कर दिया है। दरअसल MVA ने भी अपनी तरफ से असेंबली स्पीकर के लिए उम्मीदवार के नाम का ऐलान कर दिया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक MVA ने शिवसेना रुकन असेंबली राजन सालवी को मैदान में उतारा है। उन्होंने अपना पर्चा नामजदगी भी दाखिल कर दिया है। अब इन दोनों के दरमियान असेंबली स्पीकर ओहदे के लिए इंतखाब 3 जुलाई यानी इतवार को होगा। यूक्रेन के जनूबी उड़ीसा इलाके में जुमे की रात रूसी मिसाइल हमलों में एक बच्चे समेत कम से कम 21 अफराद हलाक और 6 बच्चों समेत 38 दीगर जख्मी हो गए। यूक्रेनी हुक्काम का कहना है कि रूसी जंगी तैयारों से बहर अस्वद पर 3 मिसाइल दागे गए हैं। रूस ने गुज़िश्ता चंद दिनों में यूक्रेन के शहरों पर दर्जनों मिसाइल दागे हैं। ताहम रूसी हुकूमत के तर्जुमान दिमित्री पेस्कोव ने इस बात की तरदीद की है कि ये हमले आम शहरियों को निशाना बना रहे थे। वहीं रूस ने यूरोप काउंसिल के साथ होने वाले मुतादिद मुआहदों से अलहदगी इख्तियार कर ली है। रूसी वजीर आज़म मिखाइल मिशुस्तीन के जारी करदा हुक्म के मुताबिक मॉस्को मनशियात और मनशियात की लत के खिलाफ जद्दोजहद, कुदरती आफात की रोकथाम और बचाव से मुताल्लिक यूरोपीय यूनियन की बैनुल-अक़वामी ताउन कौंसिल से बाहर निकल जाएगी। इसके अलावा रूस ने यूरोपीय यूनियन के कल्चर फंड समई बसरी रिसर्च सेंटर से भी अलहदगी का ऐलान कर दिया है। बता दें, रूस 26 साल पहले यूरोपीय यूनियन में शामिल हुआ था और 1996 में उसने मुतादिद मुआहदों और समझौतों में
شمولیت اختیار کی تھی۔ کورونا کی پابندیوں کے خاتمے کے بعد اس سال 10 لاکھ مسلمان حج ادا کریں گے اور 2 سال بعد پہلی بار خانہ کعبہ میں فرزندان توحید کی اتنی بڑی تعداد جمع ہوگی۔ اب تک 3,12,982 عازمین حج مدینہ پہنچ چکے ہیں۔ اس سال بیرون ملک سے بھی عازمین کو آنے کی اجازت دی گئی ہے۔ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان نے اس عزم کا اظہار کیا ہے کہ آئندہ برس سے عمرے اور حج کے لیے مجموعی طور پر 3 کروڑ مسلمانوں کے انتظامات کیے جائیں گے اور جدید ترین سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ امریکہ اور افغانستان کے موجودہ حکمرانوں کے درمیان دوحہ میں 2 روز تک جاری رہنے والے مذاکرات اختتام پذیر ہو گئے، جس کے بعد طالبان کے ترجمان نے کہا کہ بات چیت کا محور افغانستان کے منجمد اثاثے تھے۔ ڈان اخبار کی رپورٹ کے مطابق ملاقات کے بعد ایک بیان جاری کرتے ہوئے طالبان نے کہا کہ یہ 3 ماہ کے عرصے میں دونوں فریقین کے درمیان ہونے والی پہلی براہ راست بات چیت تھی اور دونوں نے مزید بات چیت جاری رکھنے پر اتفاق کیا ہے۔ امریکہ نے اب تک طالبان حکومت کو تسلیم نہیں کیا ہے اور رواں ہفتے کے آغاز میں ایک امریکی عہدیدار نے خبردار کیا تھا کہ دوحہ مذاکرات کو کابل کے موجودہ حکمرانوں کو سفارتی طور پر تسلیم کرنا نہ سمجھا جائے۔ پاکستانی حکومت نے کہا ہے کہ ایندھن کی قیمتوں میں اگلے 3 ماہ سے 4 ماہ تک اضافہ جاری رہے گا اور اس کے بعد نومبر دسمبر سے قیمتیں نیچے آنا شروع ہو جائیں گی۔ ڈان اخبار نے ہفتے کو اپنی رپورٹ میں یہ اطلاع دی ہے۔ فلسطین کی مزاحمتی تنظیموں نے غاصب صہیونی حکومت کے خلاف مزاحمتی کارروائیاں جاری رکھنے پر زور دیا ہے۔ جہاد اسلامی فلسطین کے سربراہ زیاد الناخلہ نے شہید ابو سمہدانہ کی یاد میں منعقدہ ایک پروگرام میں کہا کہ ملت فلسطین کھوکھلے وعدوں پر اپنے حقوق سے دستبردار نہیں ہوگی۔ زیاد نے مزید کہا کہ ملت فلسطین اور اس کی استقامت دشمن کو اپنی تاریخ مسخ کرنے اور اپنے ملک سے عبور کرنے کے لیے پل کا کام نہیں کرے گی اور اسی بنا پر مجاہدین جدوجہد کے راستے پر گامزن ہیں اور اپنی جان فلسطین اور بیت المقدس پر قربان کر رہے ہیں۔ شہرنامہ صفحے کے مطابق ڈی ایم نے ایف ایس ڈی اے اور محکمہ صحت کی ٹیم کے ساتھ کیسر باغ میں وزیر حسن روڈ پر واقع سواستک چیریٹیبل بلڈ بینک پر چھاپہ مارا ہے۔ اس دوران بلڈ بینک میں کئی بے ضابطگیاں پائی گئیں۔ اس پر ڈی ایم نے سخت ناراضگی کا اظہار کیا۔ ایف ایس ڈی اے بلڈ بینک کو نوٹس جاری کر کے لائسنس منسوخ کرنے کی سفارش بھی کرے گا۔ راجدھانی کے 2 بلڈ بینکوں میں خون کا کالا دھندا سامنے آنے کے بعد ڈی ایم سوریہ پال گنگوار نے بلڈ بینک پر چھاپہ مارا تھا۔ اس دوران بلڈ بینک کا میڈیکل آفیسر لاپتہ تھا۔ اتر پردیش کے ایڈیشنل چیف سیکریٹری داخلہ اتر پردیش انڈسٹریل ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے چیف ایگزیکٹو آفیسر اونیش اوستھی نے بندیل کھنڈ ایکسپریس وے کی تعمیراتی کام 1 ہفتے کے اندر مکمل کرنے کی ہدایت دی ہے۔ ریاستی حکومت کے 100 دن مکمل ہونے کے موقع پر ون مہوتسو کے تحت 35 کروڑ درخت لگانے کے پروگرام کے سلسلے میں ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے چیف سیکریٹری کی صدارت میں میٹنگ ہوئی۔ میٹنگ سے خطاب کرتے ہوئے یو پی کے چیف سیکریٹری شری درگا شنکر مشرا نے کہا کہ ون مہوتسو پروگرام ماحولیات کو بچانے کی اپنی پہل میں حکومت کا ایک بہت اہم تہوار ہے۔ وزیر اعلیٰ سے یہ توقع ہے کہ 5 جولائی کو یہ مہا ابھیان ایک عوامی تحریک بن جائے گا۔ واضح رہے وزیر اعلیٰ خود چترکوٹ میں درخت لگائیں گے۔ علامہ شبلی نعمانی میموریل میڈیکل ہیلپ لائن کے زیر اہتمام ایک مفت طبی کیمپ کا انعقاد اندرا نگر میں کیا گیا، جس میں مہمان خصوصی کے طور پر اے آر ایم للن صدیقی نے شرکت اور نظامت کے فرائض ڈاکٹر سعید احمد نے انجام دیے اور مریضوں کو صحت کے تعلق سے بہتر مشوروں سے نوازا گیا۔ مزید مریضوں کی کثیر تعداد میں آنکھوں کی جانچ بھی کی گئی۔ مستحقین کو مفت دوائیں اور چشمے بھی تقسیم ہوئے۔ ایک اور خبر کے مطابق سماجوادی پارٹی کے قومی صدر اکھلیش یادو نے ہفتے کو لکھنؤ میں پارٹی دفتر میں ڈاکٹر کفیل کی کتاب گورکھپور ہاسپٹل ٹریجڈی کا اجرا کیا۔ یہ کتاب گورکھپور کے بی آر ڈی میڈیکل کالج میں بچوں کی موت پر لکھی گئی ہے۔ ڈاکٹر کفیل نے بتایا کہ اس کتاب میں برسر اقتدار حکومت کے دعووں کو سامنے لایا گیا ہے کہ کس طرح آکسیجن کی کمی تھی۔ کتاب لکھنے کا میرا مقصد 80 سے زائد بچوں کو انصاف دلانا ہے جو آکسیجن کی کمی کی وجہ سے اذیت سے مر گئے تھے۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔